अस्सलाम वालेकुम, आई एम मारियम। वेलकम टू एमआर के बुक फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, इस्तांबुल में होने वाले 4 रोज़ा जो अफगान तालिबान मुज़ाकरात हैं वो नाकाम हो गए हैं, और नाकामी की जो वजह है वही अफगान तालिबान की जो हटदर्मी है। उनकी हटदर्मी इस बात पे कायम और दायम है कि वो दहशतगर्दी को जो है वो अपनी सरजमीन से किसी भी तौर पर वो ख़त्म नहीं करेंगे, और पाकिस्तान का यही मुतालबा है कि तो दहशतगर्दी है जो अफगानिस्तान से पाकिस्तान पर दहशतगर्दी होती है उसको रोका जाए। और ये मुतालबा लेके जो है वो पाकिस्तान डिफरेंट प्लेटफॉर्म पे जा रहा है और मुतालबात उठा रहा है और तालिबान से रिक्वेस्ट कर रहा है कि वो अपनी सरजमीन को जो है वो रोके, पाकिस्तान के खिलाफ जो है वो दहशतगर्दी को। और उनकी जो सरजमीन है वो पाकिस्तान के खिलाफ यूज़ होती है अफगानिस्तान की दहशतगर्दी के लिए। तो यही मुतालबा जो है वो रखा गया इन मुज़ाकरात में, और कहा गया कि जो दोहा में मुज़ाकरात हुए हैं उसी हवाले से उन्हीं नकात के ऊपर जो है वो अमल पैरा हो, उस पर उसको जो है वो फॉलो करे अफगानिस्तान। लेकिन अफगानिस्तान जो है वो इस्तांबुल में होने वाले जो मुज़ाकरात हैं जो कि तुर्की और कतर की जो है वो मेज़बानी कर रहा था इन मुज़ाकरात की, और इसमें जो है वो तालिबान को पाकिस्तान ने जो है वो अपने मुतालबात सामने रखे और उनको इन 4 रोज़ा जो मुज़ाकरात थे उसमें भरपूर तरीके से अफगान तालिबान को बनाने की कोशिश की जाती रही। और ये भी कहा जाता रहा कि अफगान तालिबान जो है वो काबुल से हैंडल हो रहे हैं, वो बार बार जो है वो काबुल की तरफ देखते हैं, बात यहाँ पर करते थे मुज़ाकरात में, फिर वो मशवरा जो है वो काबुल जो है वो कॉल खड़काते थे और वहाँ पे जो है वो वहाँ से कंफर्मेशन लेते थे कि अब क्या करना है, और वहाँ से जो उनको इंस्ट्रक्शंस मिलती थी फिर वो इस मुज़ाकरात में जो है नफ़ी में सर हिलाते थे कि नहीं, हम आपके इन जो पॉइंट्स हैं उसको हम नहीं मानते। यानी कि जो तालिबान है वो किसी भी सूरत अपनी सरजमीन जो है वो दहशतगर्दी से पाक नहीं करना चाह रहे, और पाकिस्तान की जो सरजमीन है जो उसको नुकसान पहुंचा रहे हैं उससे बाज जो तालिबान है वो किसी सूरत नहीं आ रहे, क्योंकि जो अफगान हुकूमत है जो इसमें बंदर बांट करके इनको मिली हुई है ये हुकूमत, और ज़बरदस्ती जो है वो इस हुकूमत को लेके अफगान तालिबान बैठे हुए हैं जो उनसे संभाली भी नहीं जा रही, और संभालने का उनके जो जरिया है वो एक ही है, टेररिज्म के थ्रू जो है वो ये पैसा बना रहे हैं, पैसा जमा कर रहे हैं, और अपनी जो हुकूमत है बची कुची उसको बचाने की कोशिश कर रहे हैं। और इंडिया भरपूर तरीके से इस टेररिज्म में जो है वो अफगानिस्तान को सपोर्ट कर रहा है, और पाकिस्तान की के खिलाफ जो है वो टेररिज्म को प्रमोट कर रहा है, अफगान तालिबान को जो है वो पुश कर रहा है। जो भारत है और जो अफगानिस्तान है अगर देखा जाए तो वो इस्लामिक स्टेट होने के नाते पाकिस्तान को सपोर्ट करने की बजाय वो जो है वो भारत जो है उसको साथ दे रहा है, वो अपने मुस्लिम मुल्क को जो है वो सपोर्ट नहीं कर रहा, बल्कि उसको जो है वो टारगेट कर रहा है, यहाँ पे जो है वो टेररिज्म कर रहा है, और यहाँ पे जो है वो हमारे जो बॉर्डर्स हैं वहाँ पर हमले कर रहा है, वहाँ पे टेररिज्म कर रहा है, वहाँ पे अटैक कर रहा है, हमारे जो जवानों को जो है वो शहीद कर रहा है, और इससे जो है वो बाज नहीं आ रहा। पाकिस्तान ने भरपूर तरीके से जो है इन जो कार्रवाइयाँ हैं उनका जवाब दिया है, लेकिन उसके बावजूद भी जो कार्रवाइयाँ हैं वो उनकी जानिब से जारी वो सारी हैं, और जो मुज़ाकरात हैं वो भी बुरी तरीके से इसी वजह से नाकाम हुए हैं कि वो इस पॉइंट को मानने को तैयार नहीं है। जो इस्तांबुल में जो मुज़ाकरात हुए हैं वो इस बात को मानने को तैयार ही नहीं है कि हम सरजमीन जो है अफगान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ टेररिज्म में नहीं इस्तेमाल करेंगे। वो इसी पॉइंट से जो है वो भाग रहे हैं और भाग चुके हैं, और मुज़ाकरात जो है वो बुरी तरह से इसी वजह से जो है वो नाकाम भी हुए हैं। ख्वाजा आसिफ का जो है वो इस हवाले से बयान जो है वो सामने आया है, और उन्होंने 2 टोक किस्म का जो जवाब है वो अफगान को दिया है, अफगान तालिबान को दिया है, अफगानिस्तान को दिया है, और उन्होंने कहा है कि तालिबान में मौजूद जंग के ख्वाहिशमंद ने हमारी कुव्वत और अज़म का जो है गलत जो है मुशाहिदा कर रखा है। वज़ीर दिफा ने कहा है कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी किसी भी मुहिम जोई का जो है वो सख्त जवाब देने का ख्वाजा आसिफ ने कहा है, और कहा है कि अगर अफगानिस्तान में घुस के भी जवाब देना पड़ा तो हम घुस के भी जो है वो अफगानिस्तान को जवाब देंगे।
اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا کہ ہم جو طالبان ہیں ان کو دوبارہ سے غاروں میں دھکیلنے کی جو ہے وہ صلاحیت رکھتے ہیں اور پوری قوت جو ہے وہ استعمال ہمیں کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، بلکہ بہت تھوڑی سی جو قوت ہے وہ ہمیں 1% ایسے کہہ دے خواجہ آصف کی اگر اسٹیٹمنٹ کو دیکھا جائے تو ہمیں استعمال کر کے ہی ہم ان کو واپس غاروں میں جو ہے افغان طالبان کو ہم دھکیل دیں گے۔ ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا کہ طالبان رجیم کی اگر خواہش ہو تو تورا بورا کا بھی انہوں نے اگزامپل دی کہ ماضی کی شکست کے مناظر یاد کر لیں جہاں وہ تم دبا کر جو ہے وہ بھاگے تھے۔ تو خواجہ آصف جو ہیں وہ انہوں نے کہا کہ اب اگر افغانستان نے کارروائی کی، اب کچھ کیا، خیر بھارت کی جو افغانستان ہے اس کی جانب سے کسی بھی کارروائی کو روکنے کے لیے اس ٹائم بارڈر پہ جو ہے وہ ہائی الرٹ ہے ہمارا، اور کوئی جواب بھی اگر آتا ہے تو اس پر خواجہ آصف کہہ رہے ہیں کہ وہ بھرپور طریقے سے افغانستان میں گھس کے تھوڑی سی طاقت لگائیں گے، پاکستان تھوڑی سی طاقت لگائے گا اور افغانستان میں گھس کے جو ہے وہ ان کو جواب دے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ایک اور جو ٹیررسٹ ہے افغانستان کا وہ پاکستان میں پکڑا گیا ہے، اس سے قبل بھی پکڑا گیا تھا اور اس نے اعتراف بھی کیا تھا کہ وہ کس طریقے سے جو ہے وہ ٹیررزم کرتا ہے پاکستان میں۔ یہ افغان طالبان نے جو دہشت گرد ہے اس نے کلیئر کیا تھا، اور آج ایک اور دہشت گرد جو ہے افغانستان کا پاکستان نے پکڑا ہے اور اس نے جو ہے وہ تمام ڈیٹیلز جو ہے وہ سامنے رکھی ہے۔ اس کا تعلق جو ہے اس نوجوان کا یہ ننگرہار سے ہے اور اس نے اپنی ایجوکیشن بھی بتائی ہے اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا کہ اس نے فقہ میں جو ہے وہ بیچلرز کی ڈگری حاصل کی ہے۔ کابل کے مدرسے عبداللہ ابن زبیر میں درس و تدریس سے بھی منسلک رہا ہے۔ ننگرہار میں ادویات کی ڈیلیوری کے کام میں جو ہے وہ اس نے ملازمت جو ہے وہ اختیار کی۔ دہشت گرد ستورے نے بتایا کہ مجھے کابل میں کلدم TTP کمانڈر قاری محمد سے ملوایا گیا۔ قاری محمد کے ہاتھ پر اس نے بیعت کی۔ علاج کے لیے وہ جو ہے پشاور ایک مدرسے میں داخلہ لینے کا اس کو حکم جاری کیا گیا اور اس کے بعد کمانڈر قاری نے جو ہے وہ قانون نافذ کرنے والے اداروں پر حملوں، ٹارگیٹڈ کلنگ کی منصوبہ بندی کا جو ہے حکم بھی دیا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ اس نے کہا ہے افغان دہشت گرد نے کہ کابل سے کمانڈر قاری محمد نے ایک عالم دین کو نشانہ بنانے کا حکم جاری کیا۔ نام انہوں نے جو ہے وہ اس ٹائم واضح نہیں کیا، لیکن انہوں نے کہا ہے کہ کابل سے ان کو یہ انسٹرکشن ملی تھی کہ پاکستان میں کس قاری کو جو ہے وہ نشانہ بنانے جا رہا تھا جب اس کو یہ اریسٹ کیا گیا ہے اسی دوران، اور یہ جو منصوبہ ہے یہ ناکام کیا گیا ہے۔ تو جو افغانستان ہے وہاں سے پاکستان میں کس طریقے سے جو ہے وہ دہشت گردی ہوتی ہے اور کس طرح سے منصوبے بنائے جاتے ہیں، اور آج ان کا ایک اور ٹیررسٹ پکڑ کے انہوں نے خود اعتراف جو ہے وہ بھی کیا ہے، اور یہاں پہ ایک جو ہے وہ کہا جا رہا ہے کہ ایک عالم دین کو وہ نشانہ بنانے جا رہے تھے، اور آپ کو پتا ہوگا کہ اس ٹائم جو ہے وہ عالم دین خیبر پختونخوا میں جو ہے وہ ٹارگیٹڈ پہ ہیں، اور آئے روز جو ہے ہم دیکھ رہے ہیں کہ بڑے بڑے جو نام ہیں وہ اچھے خاصے ان کو ٹارگیٹ کیا جاتا ہے، اور یہی طالبان جو ہے وہ کابل سے بیٹھ کے پاکستان میں ٹیررزم کو نہیں روک رہے کیونکہ وہ اپنی معیشت بچانا جا رہے ہیں، اور اس کا سارا جو ہے وہ کسی اور طریقے سے نہیں، ان پڑھ قوم ہے تو وہ جو ہے وہ ٹیررزم کے تھرو پاکستان میں ٹیررزم کرواتے ہیں اور پھر فنڈنگ جو ہے وہ لے کے اپنی حکومت جو ہے وہ سو کال حکومت جو ہے بندر بانڈ حکومت وہ طالبان کھڑی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ خیر یہ تمام ڈیٹیلز تھی جو میں نے آپ لوگوں کے سامنے رکھی۔ اگلی ڈیٹیلز تک جو ہے مجھے اجازت دیجیے، آپ لوگ سے ملاقات ہوتی ہے نئی ولاگ میں۔ انٹل دین اللہ حافظ۔